बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में रिज़्क और रहमत के दरवाजे खुलवाने वाला एक वजीफा शेयर किया जा रहा है। ये बहुत ताकतवर वजीफा है और ये अल्लाह के बाबरकत सिफाती नाम पर मुश्तमिल है। जिस तरह बताया जाएगा इसी तरह अमल करना है और इसी तरह ही इसको पढ़ना है, तो इंशाअल्लाह ताला आसमानों से रिज़्क के दरवाजे खुल जाएंगे। प्यारे दोस्तों, रिज़्क देने वाली सिर्फ अल्लाह की ज़ात है, इसीलिए उसकी बंदगी कीजिए। अल्लाह पाक गैब से आपकी ज़रूरतों को पूरा फरमा देंगे। हमारी तारीख में एक नाम हज़रत हबीब अजमी रहमतुल्लाह अलैह का है। किताबों में लिखा है कि हज़रत हबीब रहमतुल्लाह अलैह का इब्तिदाई दौर कोई अच्छा नहीं था और बाद में आपने हज़रत इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के हाथों पर तौबा की, और तौबा भी हमारे जैसी नहीं की बल्कि अपने अल्लाह से सच्ची तौबा की। पहले ये बहुत अमीर तरीन शख्स थे, लेकिन फिर बाद में फ़कीरी आई। क्योंकि ये सारा काम सूद का करते थे, तो आपने हर चीज़ ख़त्म कर दी, हर चीज़ को फेंक दिया। और हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी एक तस्बीह को अता फरमाई और साथ ही तलकीन फरमाई कि अल्लाह पाक के इस सिफाती नाम अल्लाह अल्लाह इसको पढ़ते रहना है। आप बैठ गए तस्बीह लेकर। एक दिन, 2 दिन, 3 दिन लगातार आप पढ़ते जा रहे थे, पर आजमाइश थी अल्लाह की तरफ से। आपने तो सब्र किया, लेकिन आपकी बीवी वो आके आपसे उलझ पड़ी और कहने लगी, हबीब ये क्या तस्बीह लेकर बैठे रहते हो, हमसे ये सूखी रोटियां नहीं खाई जाती। जाओ जाकर मेहनत मजदूरी करो और पैसे कमा कर ले आओ, ताकि हम अपना गुजारा अच्छे तरीके से कर सकें। क्योंकि उसकी बीवी ने पहले बहुत ज्यादा अमीरी देखी थी और अब यकदम उसको फकीरी देखनी पड़ रही थी। तो हजरत तन्हा आदमी थे, बीवी से बहस नहीं की, लोटा तस्बीह, मुसल्ला और कुरान करीम उठाया और जंगल में चले गए। क्योंकि जो सूफी लोग होते हैं वो दुआएं करते रहते हैं। तो हजरत सारा दिन वहाँ पर अल्लाह अल्लाह की तस्बीह किए जा रहे थे। सारा दिन गुजार कर रात पड़ी तो वो घर की तरफ चल पड़े। जब घर आए तो देखा कि बीवी उनकी पहले ही मुंतजिर खड़ी थी। जब ये घर में आए तो बीवी ने पहला सवाल किया, हबीब अगर गए थे तो मजदूरी की? आपने फरमाया हाँ मजदूरी की है। फिर बीवी ने सवाल किया, अगर मजदूरी की तो फिर मजदूरी किधर है? तो हजरत हबीब रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे कि मैंने अपनी बीवी को टाला और कहा, सारे ही मजदूर मजदूरी मांग रहे थे, मेरा मालिक बहुत करीम है, मुझे मजदूरी मांगते हुए शर्म आ गई। और ये बात है ही सही कि मेरे अल्लाह की ज़ात बहुत करीम है। करीम का लफ्ज़ी मानी क्या है? बहुत ज़्यादा करम करने वाला, बहुत ज़्यादा शफीक। तो आप फरमाने लगे कि मैंने अपनी बीवी को टाला। तो वो कहने लगी, हबीब जब कल जाएं तो जाकर मजदूरी लाजमी मांगना। तो आप फरमाते हैं कि दूसरा दिन आया तो मैं जंगल में गया और इसी तरह मैंने तस्बीह करनी शुरू कर दी, अल्लाह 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 अल्लाह। इसके बाद आप फरमाते हैं कि रात हुई तो मैं घर आया तो घर आते ही फिर वही काल वाला सवाल। मेरी बीवी कहने लगी, हबीब मजदूरी की? फरमाया हाँ की। फिर वो कहने लगी, मजदूरी किधर है? तो आप फरमाते हैं कि मैंने फिर टाला कि सारे ही मांग रहे थे, मेरा मालिक करीम है, मुझे मांगते हुए शर्म आ गई। तो आप फरमाते हैं कि बीबी साहिबा गुस्से में आ गई और कहने लगी, हबीब आप जब कल जाएं तो आपने जाकर मजदूरी शुरू नहीं करनी, पहले 2 दिन की मजदूरी लेनी है। अगर तो दे दें तो ठीक है, वरना फिर किसी और की मजदूरी कीजिएगा। ये चीजें हम जैसे लोग नहीं समझ सकते, ये तो वो समझेगा जिसने मेहनत की हो और जिसने सच्चे दिल से अल्लाह को याद किया हो। तो आप फरमाने लगे कि मैं सारी रात सिसकियां लेता रहा कि उसने क्या कह दिया, मैं कहाँ जाऊंगा उसका दर छोड़कर। वो तो 70 माओं से ज्यादा प्यार करने वाला है, शफीक है, मेहरबान है, करीम है, रहमान है, उसके दर को छोड़कर कहाँ जाऊंगा। आप फरमाते हैं कि मैं सारी रात सिसकियां लेता रहा। जब तीसरा दिन आया तो फिर मैं अपने मामूल की तरह जंगल में चला गया और फिर इसी तरह जो हुक्म शेख था सारा दिन मैं अपने अल्लाह को याद करता रहा। जब रात आई तो मैं बड़ा परेशान हुआ कि हबीब 2 दिन तो टाल दिया था, आज क्या कहकर टालूंगा, और पता नहीं वो क्या बोलेगी और कुछ वो ऐसा न बोल दे जो मुझसे सुना ही न जाए, कहीं वो बेअदबी न कर दे।
آپ فرماتے ہیں کہ میں نے ارادہ کیا کہ میں باہر ہی بیٹھ جاؤں گا اور ذکر الہی کروں گا اور آدھی رات کو گھر کے اندر جاؤں گا جب وہ سو چکی ہوگی۔ رات تو گزاروں گا، کل کی کل دیکھی جائے گی۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں ذکر الہی میں مشغول ہو گیا اور جب رات آئی تو گھر کی طرف چلا۔ جب میں گھر کے دروازے پر پہنچا تو کیا دیکھا کہ رات تو آدھی تھی لیکن گھر سے دھواں اٹھ رہا تھا، کچھ پکنے کی خوشبو آ رہی تھی اور میں حیران ہوا کہ آدھی رات فقیر کے گھر چولہا کیسے جلا۔ وہ کہتے ہیں کہ پھر میرے دل میں خیال آیا کہ شاید گاؤں میں کسی کو ترس آ گیا ہو اور وہ کچھ دے گیا ہو اور میری بیوی نے اس کو چولہے پر چڑھا دیا ہوگا۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں نے جا کر دروازے پر دستک دی تو میری بیوی نے دروازہ کھولا تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ میری بیوی بہت خوش تھی اور کپڑے بھی اس نے نئے پہنے ہوئے تھے۔ میں بڑا حیران ہوا کہ یہ آ کر مجھ سے لڑی کیوں نہیں اور اس نے نئے کپڑے کہاں سے لیے۔ آپ فرماتی ہیں کہ یہ سوال میں خود ہی دل میں اپنے آپ سے کر رہا تھا۔ پھر اچانک وہ کہنے لگی، حبیب آپ کس کی مزدوری کر رہے ہیں؟ آپ کا مالک تو واقعتاً بہت کریم ہے۔ یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم۔ وہ کہنے لگی، حبیب آپ کا مالک تو واقعی بہت کریم ہے۔ آپ نے فرمایا، میں نے پوچھا کیوں، کیا ہوا ہے؟ وہ کہنے لگی کہ اندر آ کر خود ہی دیکھ لیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ جب میں اندر داخل ہوا تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ جو چیزیں درکار تھیں ان سب کا ڈھیر لگا ہوا تھا، اور میری بیوی کہنے لگی کہ آپ تو مزدوری کر رہے تھے، آپ کا مالک اتنا کریم ہے، اس نے آپ کو تنگ نہیں کیا، اس نے اپنے بندے بھیج دیے تھے، یہ سارا کچھ وہ دے کر گئے ہیں۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ میں رو پڑا۔ جب بیوی نے مجھے روتے ہوئے دیکھا تو وہ کہنے لگی، اے حبیب آپ روئیے نہ، خالی سامان ہی نہیں بھیجا آپ کے مالک نے بلکہ ساتھ ہی اس کا پیغام بھی آیا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں نے پوچھا کیا پیغام آیا ہے؟ تو وہ کہنے لگی، پیغام یہ آیا ہے کہ حبیب تو کام میں کمی نہ آنے دینا، ہم مزدوری میں کمی نہیں آنے دیں گے۔ سبحان اللہ، ہماری بے وفائی پر بھی وہ اتنا پیار کرتے ہیں، اگر ہم با وفا ہوتے تو کیا ہوتا۔ ہم اللہ تعالیٰ کی نافرمان ہیں، سیاہکار اور بدکار ہیں۔ یہ اللہ کا احسان ہے کہ اللہ پھر بھی ہمیں نہیں بھولتا، ہمیں رزق دیتا ہے۔ اگر کوئی تنگی تکلیف آ جاتی ہے تو پھر بھی صرف ایک اسی اللہ کریم کا در ہے جس پر آپ جب چاہیں، جو چاہیں، جتنا چاہیں مانگ لیں، وہ ضرور دیتا ہے۔ پیارے دوستو، یہ واقعات آپ کو سنانے کا مقصد یہ تھا کہ اللہ جو چاہے کر سکتا ہے، لیکن یہ ان کے لیے ہے جو آزمائشیں جھیل سکتے ہیں۔ ہم نے اللہ کا ورد بھی کرنا ہے اور اپنی روٹی روزی بھی کرنی ہے، کمانا بھی ہے، اور اللہ کریم کے اس نام کا ورد کرتے رہنا ہے، یا کریم یا اللہ، یا کریم یا اللہ۔ اس کی جتنی زیادہ ہو سکیں تسبیحات پڑھتے رہنا ہے، انشاءاللہ رزق کی تنگی دور ہو جائے گی، روحانی طاقت بہت زیادہ بڑھ جائے گی، رزق اور رحمت کے دروازے اللہ تعالی کھول دیں گے۔ انشاءاللہ ساری عمر ہمارے مال و دولت میں تنگی نہیں آئے گی۔ تو پیارے دوستو، اس تسبیح کا خود بھی معمول بنائیں اور اس برکت والی تسبیح کو اپنے مسلمان بہنوں بھائیوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔